अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, वो इलाका जिसकी हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तरदीद की थी, आज वो कहाँ है, जिसे अहादीस में खुरासान के नाम से पुकारा गया। काले झंडों वाला लश्कर कहाँ से निकलेगा और किन का साथ देगा। अमेरिका ने ईरान पर जो हमला किया वो कितना खतरनाक था। ईरान अपने हमसाए मुल्क पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान से मदद क्यों नहीं ले रहा। ईरान के लोग किस मुकाम पर खड़े हैं, ऐसी बहुत सी मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। खुरासान, इस नाम का इलाका ईरान का मुकम्मल एक सूबा है जो 2,99,231 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है। इसी खुरासान की सरजमीन में हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का मज़ार मुबारक भी मौजूद है। खुरासान दीन इस्लाम के लिए एक ऐसी खुशखबरी है जिसके बाद पूरी दुनिया में खिलाफत इस्लामिया कायम हो जाएगी और पूरी रोए ज़मीन पर सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का कानून और इस्लाम ही नाफिज होगा, क्योंकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद ये अपनी उम्मत को खबर सुनाई है कि इस दुनिया के खात्मे से पहले एक ऐसा वक्त आएगा कि तमाम रोए ज़मीन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का निज़ाम कायम होगा और इस्लाम अपने अरूज पर होगा। इस निज़ाम और खिलाफत के पीछे खुरासान के इलाके का बहुत बड़ा किरदार होगा। आज अगर हम नक्शे में देखें तो खुरासान सिर्फ और सिर्फ ईरान में नज़र आता है, मगर आपको बताता चलूं कि खुरासान में ईरान के अलावा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के इलाके भी शामिल होंगे। यहाँ से फौजें चलेंगी और बैतुल मुक़द्दस यानी यरूशलेम को फतह करेंगी और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत को मजबूत और मुस्तहकम करेंगी, जिसके बाद मुसलमानों की बहुत बड़ी और ताकतवर हुकूमत वजूद में आएगी जिसे कोई नहीं हरा सकेगा। नाज़रीन, आपको याद हो कि पहले भी हमसे यरूशलेम ईसाइयों ने छीना था। अरबों में इतना दम नहीं था कि वो वापस इसे फतह कर सकें। अरब सिर्फ अयाशियों में गुम थे और आज भी गुम हैं। आप किसी भी अरब मुल्क में चले जाएं, आपको सिवाय अयाशी के वहाँ कुछ नहीं मिलेगा। इन लोगों को सिर्फ अपनी ज़ात से मतलब है, किसी के गम और दर्द से इनको कोई लेना देना नहीं। आप खुद देख लें, आज इसराइल ने जो फ़लस्तीन के साथ किया, कौन सा अरब मुल्क इनको बचा सका। फ़लस्तीन में इसराइल ने किस तरह फ़लस्तीनी मुसलमानों को बेदर्दी से कत्ल किया। पहले भी कुर्द खून सलाहुद्दीन अयूबी जैसा नौजवान और मुसलमानों का सिपा सालार आया जिसने यरूशलेम बैतुल मुक़द्दस को फतह किया और फिर यरूशलेम वापस मुसलमानों के हाथों में आया। अब दोबारा यरूशलेम यहूदियों के कब्जे में है। क्या अरब इसको हासिल कर सकते हैं? कभी नहीं। ये तो अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पता नहीं किस मुसलमान मुल्क को शर्फ नसीब फरमाएगी कि वो मुसलमानों का सिपा सालार बनेगा और बैतुल मुक़द्दस यानी यरूशलेम को दोबारा से फतह करेगा। नाज़रीन, अगर तारीख में देखा जाए तो अफगानिस्तान नामी कोई मुल्क था ही नहीं। अफगानिस्तान की सरजमीन, ईरान का वो इलाका जो आज खुरासान कहलाता है, तुर्कमानिस्तान, पाकिस्तान के कुछ इलाके, ताजिकिस्तान, कज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान, ये सब इलाके तारीख में ग्रेटर खुरासान कहलाते थे। इस्लाम के अरूज के वक्त अरब के लोग इराक के उस पार यानी मशरकी हिस्सों को खुरासान कहते थे, जिसमें वादी सिंध भी शामिल थी। खुरासान के बारे में बाबर लिखते हैं कि जिस तरह अहले अरब तमाम गैर अरब को अजमी कहते हैं, इसी तरह हिंदुस्तान वाले सरहद पार तमाम इलाकों को खुरासान कहते हैं। काबिल और कंधार, हिंदुस्तान और खुरासान के दरमियान दो बड़ी मंडियां थीं। फरगाना, तुर्किस्तान, समरकंद, बुखारा, बलख और बदख्शा, इन सब के काफिले काबिल में जमा होते थे। इस्लाम से कबल तुर्तशी मजहब, जिनको हम आग की पूजा करने वाले कहते हैं, खुरासान के लोगों का मजहब था जो सरकारी हैसियत रखता था। आग की पूजा करने वाले लोग न सिर्फ खुरासान
بلکہ ایران میں بھی موجود تھے۔ اپنے عروج میں خراسان تہذیب و ترقی کا گڑھ مانا جاتا تھا، یعنی خراسان بہت ترقی یافتہ تھا، جس میں سمرقند، بخارا اور بلخ کا شمار دنیا کے بہترین شہروں میں ہوتا تھا۔ خراسان نے بے شمار اسکالرز اور سائنسدان پیدا کیے۔ مشہور زمانہ مسلم سائنسدان ابو ریحان البیرونی خراسان سے تعلق رکھتے تھے۔ امام مسلم اور امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ جیسے مشہور محدثین بھی خراسان کے رہنے والے تھے۔ ان کے علاوہ ابو داؤد، الترمذی، النسائی، غزالی، فخر الدین الریاضی سمیت بے شمار اسکالرز خراسان سے ہی تعلق رکھتے تھے۔ دراصل خراسان اپنے وقت کا بہت ترقی یافتہ اور تعلیم یافتہ ملک تھا اور تمام دنیا کی تجارت کا مرکز تھا۔ ایک طرح سے کہا جائے تو اس زمانے کا ورلڈ ٹریڈ سینٹر ہوا کرتا تھا۔ سب کچھ یہاں سے ہی سنبھالا جاتا تھا اور تمام راستے یہاں سے ہو کر گزرتے تھے۔ حتیٰ کہ چین کی مشہور شاہراہ ریشم بھی جو چین سے یورپ تک پھیلی ہوئی تھی، وہ بھی خراسان سے ہو کر گزرتی تھی۔ ناظرین، ماضی کی طرح آج بھی خراسان کو بہت اہمیت اور فضیلت حاصل ہے۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب پوری دنیا میں صرف اسلام کا بول بالا ہوگا۔ آج سے 2 روز قبل امریکہ نے ایران پر اپنے سب سے جدید طیارے B-2 کے ذریعے حملہ کیا، اور جس کے مناظر تقریباً ساری دنیا نے دیکھے۔ یہ حملہ 30 ٹن مواد پر مشتمل تھا۔ جو میزائل گرائے گئے وہ زیر زمین بنکرز کو بھی تباہ کر دینے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ اس حملے کا مقصد صرف اور صرف ایران کو ایٹمی طاقت نہ بننے دینا ہے۔ یہ تمام حملے ایران کے ایٹمی تنصیبات پر کیے گئے ہیں، مگر ایران کا کہنا ہے کہ تمام ہتھیاروں کو اور دوسرے سامان کو پہلے ہی شفٹ کر لیا گیا تھا۔ یہ حملے 5 مختلف جگہوں پر کیے گئے، جس سے ایران کا بہت زیادہ نقصان ہوا۔ ناظرین، اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمارے پیارے اسلامک ہمسائے ملک ایران کو فتح نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ ایران اتنا مضبوط ہے کہ ابھی تک کسی بھی اپنے ہمسائے ملک سے مدد نہیں طلب کی۔ ایران کے لوگ بے حد جذبے والے ہیں اور شہادت کو اپنا فخر اور خوش نصیبی سمجھتے ہیں، وہ چاہے عورتیں ہوں یا بچے۔ ایران اسرائیل کے تمام حملوں کی جوابی کارروائی برابر دے رہا ہے۔ اب اسرائیل میں بھی ہر جانب تباہی کے مناظر ہیں۔ ایران نے یہ بیان دیا ہے کہ ہم امریکہ اور اسرائیل کو ایسا سرپرائز دیں گے کہ دنیا دیکھے گی۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم تمام مسلمانوں کو ایک ہو جانا چاہیے اور کفر کے خلاف کھڑے ہو جانا چاہیے۔ عالمی خبروں کا یہ کہنا ہے کہ اب تک اسرائیل کے حملوں سے 950 کے قریب ایرانی مسلمان شہید ہو چکے ہیں اور 3450 کے قریب لوگ زخمی حالت میں موجود ہیں۔ بس اللہ پاک سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ مسلمان کبھی بھی شہید ہونے سے نہیں ڈرتے۔ امریکہ کے اس حملے کی مذمت دنیا کے بے شمار بڑے اور چھوٹے ملکوں نے کی ہے اور کہا ہے کہ ایران کو بھی ایٹمی طاقت بننے کا پورا حق ہے۔ امریکہ اسے ایٹمی طاقت بننے سے کیوں روک رہا ہے؟ آج اسرائیل ایران کے حملوں کی وجہ سے بالکل غزہ جیسا بن چکا ہے۔ اسرائیل نے جتنا ظلم غزہ کے مسلمانوں پر کیا، یہ ان کی بددعائیں ہیں کہ آج اسرائیل بالکل اسی طرح تباہ ہو رہا ہے جس طرح اس نے فلسطین کو کیا۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری خراسان کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔